अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की वीडियो का मौजू उर्दू शायरी के उस दरख्शां सितारे के बारे में है जिनका नाम सुनते ही जहन में एक सहरंगेज, मध्यम और पुरसोज आवाज गूंजने लगती है, यानी जॉन एलिया। वो शायर जिन्होंने अपनी मोहब्बत, अपने दुख, अपनी वहशत और अपनी तन्हाई को उस बेबाकी और नफासत से शेरों में ढाला कि उजड़ जाने वाले हर आशिक की तर्जमानी बन गए। जॉन एलिया का फलसफा मोहब्बत, उनकी वहशत और उनकी जिंदगी के नशीबो फराज पर मबनी ये वीडियो आपको एक सहर में मुब्तला कर देगी। मोहब्बत का अंजाम क्या है? क्या ये मिलन की एक खूबसूरत रात है, या फिर ये उम्र भर का वो पछतावा है जो इंसान को खुद अपने ही वजूद के लिए अजनबी बना देता है? उर्दू अदब की बस्ती में बहुत से शोरा आए जिन्होंने इश्क के गीत गाए, लेकिन अमरोहा की मिट्टी से उठने वाला एक ऐसा वहशतज़दा, बिखरा हुआ और बागी शख्स भी आया जिसने जब शेर पढ़ना शुरू किया तो मुशायरे चीख उठे। उसने मोहब्बत को पाने की जिद नहीं की, बल्कि मोहब्बत में बर्बाद होने का जश्न मनाया। वो पुकार उठा, शायद मुझे किसी से मोहब्बत नहीं हुई, लेकिन यकीन सबको दिलाता रहा हूँ मैं। जी हाँ, ये तड़पता हुआ, बिखरा हुआ और दीवाना लहजा था सदी के मुनफरिद तरीन शायर जॉन एलिया का। वो जॉन एलिया जिनकी शायरी दिल के जख्मों पर नमक का काम भी करती है और मरहम का भी। आखिर जॉन एलिया के अंदर वो कौन सी वहशत थी जो उन्हें चैन से जीने नहीं देती थी? उनकी जिंदगी का वो कौन सा पहला प्यार था जिसने उन्हें हमेशा के लिए तन्हाई का मुसाफिर बना दिया? और उनके फलसफा मोहब्बत में ये खुद अजियती यानी सेल्फ डिस्ट्रक्शन कहाँ से आई? आइए आज की इस तफसीली और जज्बाती वीडियो में हम जॉन एलिया की वहशतनाक जिंदगी और उनके लाजवाब फलसफे का एक दर्दनाक सफर करते हैं। अमरोहा की इल्मी खुशबू और हिजरत का जख्म। जॉन एलिया 14 दिसंबर 1931 को उत्तर प्रदेश के अदबी और तारीखी शहर अमरोहा में पैदा हुए। उनका पूरा नाम सैयद जॉन असगर नकवी था। उनका खानदान कोई आम खानदान नहीं था, बल्कि इल्म और अदब का एक पूरा समंदर था। उनके वालिद अल्लामा शफीक हसन एलिया अरबी, फारसी और संस्कृत के बहुत बड़े आलिम थे, और उनके भाई रईस अमरूही और सैयद मोहम्मद तकी अपने वक्त के नामवर दानिश्वर थे। ऐसे इल्मी माहौल में परवरिश पाने वाले जॉन ने महज 8 बरस की उम्र में अपना पहला शेर कह दिया था। वो अरबी, फारसी, इब्रानी और अंग्रेजी जबानों के माहिर बन गए। लेकिन 1957 में जब वो अमरोहा छोड़कर कराची यानी पाकिस्तान हिजरत करने पर मजबूर हुए तो उनका दिल जैसे वहीं छूट गया। अमरोहा की गलियों का छूट जाना जॉन के लिए जिंदगी का पहला और सबसे गहरा जख्म था, जिसकी कसक उनकी शायरी में आखिरी सांस तक महसूस की गई। वो कहते थे, दर्द की हद से गुजरना तो अभी बाकी है, अब भी अमरोहा से रिश्ता तो अभी बाकी है। जाहिदा हिना से शादी और उदास रिश्ता। कराची आने के बाद जॉन एलिया ने मुख्तलिफ अदबी जराइद में काम शुरू किया। उसी दौरान उनकी जिंदगी में नामवर अफसाना निगार और कालम निगार जाहिदा हिना साहिबा आईं। दोनों इल्म और अदब के शाहकार थे। चुनाचे ये रिश्ता कायम हुआ और दोनों रिश्ता अज़दवाज में बंध गए। लेकिन दो गैर मामूली जहनों का एक छत के नीचे रहना इतना आसान नहीं होता। जॉन एलिया की तबीयत की वहशत, उनका बेपरवाह सूफियाना अंदाज और दुनिया के तौर तरीकों से बगावत घरेलू जिंदगी के तकाजों से मेल नहीं खाती थी। जिंदगी के कई साल साथ गुजारने और बच्चों की पैदाइश के बावजूद उनके दरमियान दूरियां बढ़ती गईं। बिलाखिर ये रिश्ता तलाक पर खत्म हुआ। इस अलहदगी ने जॉन एलिया को अंदर से बिल्कुल तोड़ कर रख दिया। वो जो पहले ही तन्हा थे, अब अपने ही घर में अजनबी हो गए। उन्होंने लिखा, बहुत नजदीक आती जा रही हो, बिछड़ने का इरादा कर लिया क्या? मुशायरों का जादू और बागियाना अंदाज।
اردو مشاعروں کی تاریخ میں جان ایلیا جیسا پڑھنے کا انداز نہ پہلے کسی کا تھا اور نہ بعد میں کبھی دیکھا گیا۔ جب جان سٹیج پر آتے تو ان کی زلفیں بکھری ہوتی، سگریٹ ہاتھ میں ہوتی اور وہ کسی دیوانے کی طرح ادھر ادھر دیکھتے، لیکن جیسے ہی وہ مائک پر اپنے مخصوص تیکھے اور ڈرامائی لہجے میں شعر پڑھتے پورا حال سہزدہ ہو جاتا۔ وہ شعر پڑھتے ہوئے مائک پر ہاتھ مارتے، کبھی ناظرین پر غصہ کرتے تو کبھی خود کو تانا دیتے۔ وہ روایتی منافقت کے سخت خلاف تھے۔ ان کا یہی سچا اور باغیانہ انداز نئی نسل کے دلوں میں اتر گیا۔ انہوں نے غزل کو اکیڈیمک دائروں سے نکال کر گلی کوچوں کی زبان بنا دیا، جہاں ایک پریشان حال نوجوان ان کے اشعار میں اپنے دل کی آواز سن سکتا تھا۔ فلسفہ محبت، خود اذیتی اور لافانی کلام۔ جان ایلیا کی شاعری میں محبت کا جو فلسفہ ملتا ہے وہ روایتی وفاداری یا ہجر و وصال کا نہیں ہے۔ ان کی محبت میں ایک عجیب قسم کی خود اذیتی ہے۔ وہ محبوب سے شکایت بھی کرتے ہیں لیکن ساتھ ہی اپنی بربادی کا ذمہ دار خود کو ٹھہراتے ہیں۔ ان کا ایک لازوال شعر ہے، تم جب آؤ گی تو کھویا ہوا پاؤ گی مجھے، میری تنہائی میں خوابوں کے سوا کچھ بھی نہیں۔ وہ محبت میں کسی بھی قسم کے دکھاوے کے قائل نہیں تھے۔ وہ اگر اداس ہوتے تو اس اداسی کو کھل کر بیان کرتے۔ ان کی کتب جیسے شاید، یعنی، گمان، لیکن اور گویا اردو ادب کی تاریخ کے وہ قیمتی اثاثے ہیں جن کا ایک ایک لفظ گہرے درد میں ڈوبا ہوا ہے۔ وہ اپنی ذات سے اتنے مایوس ہو چکے تھے کہ موت کو اپنی زندگی کا سب سے بڑا سکون سمجھتے تھے۔ آخری ایام اور خاموش رخصتی۔ زندگی کے آخری برسوں میں جان ایلیا انتہائی شدید تنہائی اور بیماری کا شکار ہو گئے۔ ان کی صحت گرتی چلی گئی لیکن ان کا قلم اور ان کا دکھ کبھی ختم نہ ہوا۔ وہ اپنے کمرے میں اکیلے بیٹھ کر سگریٹ پیتے اور کاغذات پر اپنے زخم بکھیرتے رہتے۔ بالآخر 8 نومبر 2002 کو اردو شاعری کا یہ سب سے انوکھا اور وحشت زدہ ستارہ کراچی میں ہمیشہ کے لیے غروب ہو گیا۔ انہیں کراچی کے سخی حسن قبرستان میں دفن کیا گیا۔ ان کی لوح مزار پر ان کا یہ لافانی شعر کندہ ہے جو ان کی پوری زندگی کی کہانی بیان کرتا ہے۔ میں بھی بہت عجیب ہوں، اتنا عجیب ہوں کہ بس خود کو تباہ کر لیا اور ملال بھی نہیں۔ وہ چلے گئے لیکن آج بھی سوشل میڈیا کے اس جدید دور میں اگر کوئی شاعر نوجوانوں کے دلوں پر راج کرتا ہے تو وہ صرف اور صرف جان ایلیا ہے۔ ناظرین، جان ایلیا کی زندگی ہمیں سکھاتی ہے کہ فنکار اپنے دکھوں کو جلا کر ہی دنیا کو سچی شاعری کا نور دیتا ہے۔ جان ایلیا کا کون سا شعر آپ کی تنہائیوں کا ساتھی ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ہمارے ساتھ ضرور شیئر کیجیے۔ اور ناظرین، ہمیں امید ہے کہ یہ ادبی اور روحانی سفر آپ کے دلوں کو چھو گیا ہوگا۔ اس پورے سفر کے بارے میں اپنی قیمتی رائے سے ہمیں کمنٹس میں ضرور نوازیں۔ اگر آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور روزانہ ایسی ہی سنجیدہ، تاریخی اور صوفیانہ دستاویزی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل حرف و حکایت کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، آسانیاں بانٹتے رہیے گا اور اپنے اندر کے انسان کو زندہ رکھیے گا۔ ملیں گے پھر کسی نئے سفر میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔